अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिहिल अमीन। क़ाल अल्लाहु तबारक व तआला फ़िल क़ुरआनिल मजीद वल फ़ुरक़ानिल हमीद। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। वमा कान लिबशरिन अन युकल्लिमहुल्लाहु इल्ला वहयन औ मिन वराइ हिजाब औ युरसिल रसूलन फ़यूहिय बिइज़्निहि मा यशा। सदक़ल्लाहुल अलीयुल अज़ीम। मोहतरम नाज़रीन व नाज़िरात, सामिईन व सामियात, उलूमुल क़ुरआन के ज़िम्न में अल-बलाग़ चैनल की पेश करदा सीरीज़ की पहली रिकॉर्डिंग 12-15 महीना पहले आपके रूबरू पेश की गई थी। उसके बाद वक्त की अदम फराहमी की वजह से इसमें एक बड़ा और लंबा गैप वाक़ हो चुका था। दफ्तर हल्का में मोहतरमुल मुकाम मोहम्मद अतहरुल्लाह शरीफ साहब की रहनुमाई में चल रहे इल्मी मजलिस में कुरान और उलूम कुरान के दकीक मौज़ूआत पर गुफ्तगू को सुनते हुए मोहतरम मोहम्मद तलहा साहब की ये ख्वाहिश रही कि उलूमुल कुरान की इस सीरीज को दोबारा हमारी नाज़रीन व नाज़िरात के रूबरू पेश किया जाए, ताकि कुरान के तलबा व तालिबात के समझने के सिलसिले में ये सीरीज मुमिद व मुआविन साबित हो। उलूमुल कुरान के इस सेशन में हमारी गुफ्तगू का मौजू वही और उसके मुतअल्लिक़ात होगा। वही अरबी ज़बान का लफ्ज़ है। अरबी ज़बान में वही के माने हैं अल इशारतु सरीअतु बिलुत्फ़, फास्ट एंड स्विफ्ट ट्रांसफर ऑफ इंफॉर्मेशन को वही कहा जाता है। वही का मौजू उलूमुल कुरान में बड़ा नाजुक और हसास मौजू है। इसकी नज़ाकत और हसासियत की वजह यह है कि इस मौजू के अहम होने के बावजूद बहुत ही कम इस मौजू पर हमारी मजलिस में गुफ्तगू होती है। हमारी इल्मी और फिक्री मजालिस इस मौजू पर गुफ्तगू और कलाम से उमूमन खाली देखी गई हैं। इस मौजू के हसास और नाजुक होने की एक दूसरी वजह यह भी है कि अहले इल्म और अहले तहकीक ने जब भी उलूमुल कुरान पर गुफ्तगू की, उन्होंने अपनी गुफ्तगू का आगाज वही और उसके मुतअल्लिक़ात से किया है। इस मौजू के हसास और नाजुक होने की तीसरी वजह यह है कि इस मौजू को इस्लाम के मुखालिफीन ने खूब उछाला है, और जितना मुखालिफीन इस्लाम की जानिब से इस मौजू को उछाला गया, उतना ही नौजवानान इस्लाम और नई नस्ल के रूबरू ये मौजू गुंजलक और पेचीदा करार दिया गया है। अहले इस्लाम की जानिब से अहले तहकीक और अहले फिक्र और नजर ने जितनी उम्दगी के साथ मुखालिफीन इस्लाम के सवालात के जवाबात दिए हैं, वो जवाबात खुलकर हमारी नई नस्ल और नौजवानान इस्लाम के रूबरू पेश नहीं किए गए हैं। यही वजह है कि इस मौजू के सिलसिले में नई नस्ल को बहुत ही कम मालूमात हासिल हैं। इस मौजू पर गुफ्तगू करते हुए मैंने अपनी गुफ्तगू के आगाज में सूरतुश शूरा की एक आयत करीमा तिलावत की है। कुरान इशारा करता है वमा कान लिबशरिन अन युकल्लिमहुल्लाहु इल्ला वहया। किसी भी बशर के लिए यह मुमकिन नहीं कि वह अल्लाह से कलाम करे मगर वही के जरिए। इस आयत करीमा में यह नहीं कहा गया कि रब के लिए यह मुमकिन नहीं कि वह किसी बशर से कलाम न करे, बल्कि यह कहा गया कि किसी भी बशर के लिए यह मुमकिन नहीं कि वह रब्बुल जलाल से कलाम करे। अल्लाह रब्बुल जलाल चाहे तो जब, जैसे और जहां कहीं भी किसी भी बशर से हम कलाम हो। कुरान मजीद ने रब से हम कलामी का तज़किरा मुख्तलिफ मुकामात में किया है। कुरान मजीद ने वही के असालीब पर गुफ्तगू करते हुए इस हकीकत की तरफ इशारा किया कि अल्लाह तबारक व तआला अगर किसी से ये चाहें कि हम कलाम हो, गुफ्तगू करें, तो उसमें पहला मेथड और उसलूब ये है कि अल्लाह तबारक व तआला वही के जरिए बंदे से कलाम करते हैं। और जो बात फरमाई गई वो ये कि रब्बुल जलाल खामोशी के साथ किसी के दिल में एक बात को इल्का करते हैं, डाल देते हैं, और रब्बुल जलाल की जानिब से डाली गई ये बात उस बंदे के दिल में बैठ जाती है। और उमूमन ये तरीका अंबिया किराम के साथ रब्बुल जलाल ने जारी रखा है। वही के सिलसिले में कुरान मजीद ने जो दूसरे उसलूब की तरफ इशारा किया वो ये औ मिन वराइ हिजाब, या ये कि रब्बुल जलाल पर्दे के पीछे से अपने बंदों से हम कलाम हो। हजरत मूसा अला नबीना अलैहिस्सलातु व तस्लीम के सिलसिले में कुरान ने
اشارہ کیا وَكَلَّمَ اللَّهُ مُوسَى تَكْلِيمًا، اللہ رب الجلال نے موسیٰ سے خوب کلام کیا۔ رسول اقدس صلی اللہ علیہ وسلم سے معراج کے موقع پر کلام کرنے کے واقعات بھی ہماری روایات میں، روایات صحیحہ میں موجود ہیں۔ بندے اور رب کے درمیان ٹرانسفر آف انفارمیشن اور کلام کی یہ دوسرا اسلوب ہے جس کی طرف قرآن اشارہ کرتا ہے۔ قرآن یہ بیان کرتا ہے کہ بندے اور رب کے درمیان ٹرانسفر آف انفارمیشن کا جو تیسرا طریقہ اور اسلوب ہے وہ یہ او یرسل رسولا فیوحی باذنہ ما یشاء، یہ کہ رب اپنا فرستادہ بھیجے اپنے پیغام کے ساتھ، اور وہ فرستادہ، وہ فرشتہ رب کے اس پیغام کو انسانوں تک پہنچا دے۔ یہ وحی کا تیسرا اسلوب اور تیسرا طریقہ ہے۔ وحی کے ساتھ اہل علم نے جو دوسرا لفظ استعمال کیا ہے وہ عقل ہے، اور اس ضمن میں جو گفتگو کی گئی وہ یہ کہ وحی اور عقل کے درمیان کیا فرق ہے، عقل کے حدود کیا ہیں، عقل کہاں پر جا کر ٹھہرتی اور رکتی ہے، عقل کا مقام کیا ہے، عقل سلیم کیا ہے، اور پھر عقل ناقص کیا ہے، عقل سلیم کے کیا حدود ہیں۔ اہل علم نے اس پر خوب گفتگو کی ہے۔ موضوع کی طوالت سے اگر بچا جائے اور گفتگو کو ملخص کیا جائے تو یہ بات ہمارے ذہن و گمان میں موجود رہے کہ عربی زبان میں عقل اس قوت کا نام ہے جو انسان کو علم کے حاصل کرنے پر آمادہ کرتی ہے، اور علم کے حصول کے ذریعے انسان کو جو جوہر حاصل ہوتا ہے اس جوہر کے لیے بھی عربی زبان میں لفظ عقل استعمال ہوتا ہے۔ قرآن مجید نے بارہا غور و فکر کرنے، عقل سے کام لینے، سوچ بچار کرنے، تدبر و تفکر سے کام لینے کی دعوت دی ہے۔ قرآن جہاں یہ بیان کرتا ہے کہ انسان غور و فکر سے کام لے، وہیں انسان اس بات کا بھی خیال رکھے کہ وہ بیجا عقل ناقص کے غلط استعمال سے رکا بھی رہے۔ سورہ بقرہ میں قرآن مجید نے آدم و ابلیس کا قصہ بیان کیا۔ اس قصے کے دوران قرآن اشارہ کرتا ہے وَإِذْ قَالَ رَبُّكَ لِلْمَلَائِكَةِ اسْجُدُوا لِآدَمَ فَسَجَدُوا إِلَّا إِبْلِيسَ، رب ذوالجلال نے ملائکہ سے کہا کہ وہ آدم کو سجدہ کریں تو ملائکہ سجدے میں گر پڑے، لیکن ابلیس نے سجدہ کرنے سے انکار کیا۔ ابلیس نے سجدہ نہ کرنے کی جو وجہ بیان کی وہ یہ کہ آدم تو مٹی سے پیدا کیے گئے اور اس کی تخلیق آگ سے ہوئی۔ ابلیس نے آگ کو مٹی سے برتر گردانا، اس نے بیجا عقل سے کام لیا، رب کے روبرو آرگیومنٹ کرنا چاہا۔ رب ذوالجلال نے اس کے آرگیومنٹ کا جواب نہیں دیا، بلکہ فرمایا ابا واستکبر وکان من الکافرین، کہ ابلیس نے سرکشی کی، اس نے سینہ تانا اور وہ انکار کرنے والوں میں شمار کیا گیا۔ ابلیس کو مردود اور ڈیٹسٹڈ قرار دیا گیا۔ ابلیس کی نہج پر چلتے ہوئے اگر کوئی انسان اپنی عقل ناقص کا استعمال کرتا ہے اور عقل کو اس محاذ پر برتنے کی کوشش کرتا ہے جو محاذ وحی کا محاذ ہے، جہاں رب کی رہنمائی اور اس کی ہدایت سے انسان کو فیضیاب ہونا چاہیے، ایسے موقع پر در حقیقت وہ انسان ابلیس کا پیچھا کرنے والا ہوتا ہے، ابلیس کی اتباع کرنے والا ہوتا ہے۔ قرآن مجید نے اس حقیقت کی طرف بارہا رہنمائی کی کہ عقل سلیم انسان کو اپنے مطلوب اور اپنے مراد کی طرف لے جاتی ہے۔ انسان جس کا کہ علم محدود ہے، انسان جو اپنے علم کے حصول کے لیے رب کی جانب سے نازل کردہ علم کا محتاج ہے، وہ لازم ہے کہ وحی کے ذریعے حاصل ہونے والے علم پر فریفتہ ہو، اسے استعمال کرے، اسے برتے، اس کی رہنمائی میں اپنے علم کو اگلے مراحل پر لے جائے، اور اس علم کے ذریعے زندگی کے ان راستوں پر چلنے کی کوشش کرے جو راستے اس کے لیے رب ذوالجلال کی جانب سے وضع کردہ ہیں۔ انشاءاللہ تبارک و تعالی وحی کے سلسلے کی اگلی تفصیلات اور صحیح البخاری کی دوسری حدیث جو کہ حضرت عائشہ سے مروی ہے ہم اگلے سیشن میں ٹیک اپ کرتے ہیں۔ جزاکم اللہ خیر، والسلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔